बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अदालत को ताला या फैसले पर अमल दरामद। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक मरतबा फिर हुकूमत और तहरीक इंसाफ आज आमने सामने आ गए हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। दूसरी तरफ डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर फैसल सुल्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने सब कुछ उल्टा के रख दिया है। जो कुछ इमरान खान के साथ रात भर होता रहा वो सारी तफसीलात सामने आने के बाद सुहेल आफरीदी को भी इमरान खान का आम तरीन पैगाम पहुंचा दिया गया है। तख्त या तख्ता तहरीक इंसाफ के लिए अब फैसले की घड़ी आन पहुंची है और इसके साथ ही अब जो कुछ होता दिखाई दे रहा है वो एक बड़ा मामला ये है कि उसके अंदर नून लीग की हुकूमत ने किस तरीके से मामलात को मैनेज किया है और ख़ास तौर पर अब तहरीक इंसाफ जो करने जा रही है और जिस अंदाज में करने जा रही है क्या वो कर पाएगी, इस पे भी बात करते हैं। उम्मीद है वीडियो इंतहाई आम है, आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। ये वीडियो इंतहाई अहमियत की हामिल इस वजह से कि अभी डॉक्टर उज़मा की आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, जो कुछ उन्होंने कहा, एक बेबस बहन जिस तरह आप दीदा हुई, जैसे वो रो रही थी, जो कुछ इमरान खान के साथ हो रहा है उन्होंने सब वो तफसीलात शेयर की हैं। और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात होने के बावजूद जो कुछ पिछले 2-3 साल के अंदर इस जमात के साथ हुआ है, इसके बावजूद के लोग उनसे मोहब्बत करते हैं लेकिन सड़कों पर उसका उस अंदाज में इजहार नहीं हुआ। और आज पीटीआई को ये नुकसान हुआ है कि उनका तंजीमी स्ट्रक्चर कमज़ोर हुआ है और फिर MNAs, MPAs, टिकट होल्डर्स, उन पर भी सख्तियाँ बढ़ाई गई। कोई बड़ा जो सड़कों का इवेंट है वो पैदा नहीं कर सके और उसका ये नतीजा है जो कुछ आज इमरान खान के साथ हो रहा है। ख़ास तौर पर उन्होंने अपनी ज़िंदगी के हवाले से भी खदशात का इजहार किया है। ये बहुत ही ख़तरनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो अगले हालात के हवाले से मुसलसल याद दहानी करवाती रहेगी। और इसके अंदर जो कुछ कहा गया उनकी तरफ से चंद पॉइंट्स उसके अंदर बड़े ही आम हैं। एक तो वो बताती हैं कि इमरान खान बार बार एक ही बात करते थे कि मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरे साथ कोई इंसानी राब्ता नहीं था, कोई किताबें नहीं थी, टीवी नहीं था। इमरान खान ने कहा मेरे सर को कुछ होने लगा, मेरा पल्स रेट कभी 42 से ऊपर नहीं गया और ब्लड प्रेशर कभी 120 से ऊपर नहीं गया। मैं डॉक्टर को कहता था तो कोई मेरी परवाह नहीं करता था। तो 10 महीने से जो कैद तन्हाई में है, वैसे तो 3 साल हो गए, पहले मुलाकातें होती रहती थी लेकिन अब जो है वो इस सारे मामले के अंदर जो है एक चीज और उन्हें बताई जो बहुत ही हैरत अंगेज है। उन्होंने कहा कि इमरान खान को शिफा अस्पताल जाने की बात भी समझ में नहीं आ रही थी। फिर मैंने उन्हें समझाया कि शिफा अस्पताल क्यों जाना है, उनके पास ना अखबार ना टीवी की सहूलत। यानी ये जो बात हो रही थी कि डील हो गई है, ये हो गया, इमरान खान को इस हवाले से कुछ भी इल्म नहीं था। और शायद जो मुखालफीन है उनकी यही कामयाबी है कि पिछले कुछ अरसे के अंदर वो लाइल्म रखे हुए हैं। और हम भी पूरी कौम मेरे समेत हम समझ रहे थे कि मामलात आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं, मुल्क की किसी को परवाह है, मुल्क की बेहतरी चाहिए, जमहूरियत और इंसानी हकूक की पामालियों पर ये चीजें अब बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। तो बेहतर नहीं, ये बल्कि एक नया तबल बजा है जो वाज़े अंदाज के अंदर बता रहा है। मैं सिर्फ चंद पॉइंट्स आपके सामने रख के तो अगली बात आपके सामने रखनी है। फिर उन्होंने जो बात की है, उन्होंने कहा जब हमें पिम्स पहुंचाया गया, अब डॉक्टर फैसल और डॉक्टर उज़मा के साथ क्या हुआ। डॉक्टर फैसल को लेके चले गए शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अंदर। सुप्रीम कोर्ट का वाज़े हुक्म था कि इन दोनों की मौजूदगी के अंदर मेडिकल बोर्ड चेकअप करेगा, लेकिन एक को शिफा के अंदर ले गए, दूसरे को पिम्स में ले गए और पिम्स के अंदर भी 10 मिनट की एक मुख्तसर सी जिस अंदाज में मुलाकात हुई। लेकिन आप देखिए, उन्होंने बताया कि जब हमें पिम्स पहुंचाया गया तो मैंने पूछा कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर तो शिफा इंटरनेशनल का था, तो मुझे कहा गया कि इमरान खान का फॉलो अप चेकअप होना था, इसलिए यहां लाए। मुकम्मल अंधेरा था, हमारे पास मोबाइल नहीं था क्योंकि जेल से मोबाइल ले जाने की इजाजत नहीं होती। 15 मिनट गाड़ी में मुझे बिठाए रखा, फिर कहा कि डॉक्टर साहिबा आप आ जाएं। मुकम्मल अंधेरा था, मोबाइल टार्च पर रास्ता दिखाते हुए OPD के रास्ते मुझे एक ऑफिस ले जाया गया और वहां बिठाया गया। उसके बाद मुझे ऊपर एक कमरे में ले गए। इमरान खान भी हैरान थे। इमरान खान मुझे मिले, प्यार किया और कहा कि मैं 10 माह बाद अपनी बहन से मिल रहा हूं। मैंने इमरान खान को बताया कि यहाँ फॉलो अप चेकअप के बाद हम शिफा इंटरनेशनल जाएंगे, वहां आपके मुकम्मल टेस्ट होंगे। फिर हमें एक दफ्तर ले गए जहां डॉक्टर आरफ ने इमरान खान की आंख का मुआयना किया।
آفس میں چیک اپ کیا, آئی ڈراپس کا پوچھا کہ کون سے ڈال رہے ہیں. عمران خان نے کہا کہ مجھے نام یاد نہیں ہے. میں نے ڈاکٹر سے کہا کہ آپ کو نام نہیں معلوم کہ آپ نے کون سے لکھ کر دیے ہیں, تو پرسکرپشن نہیں ہے آپ کے پاس. ڈاکٹر ایک دوسرے کو دیکھتے رہے, یعنی کوئی پراپر ان کو یاد نہیں تھا. یہ بات ان کا کہنے کا مطلب تھا. اور اب اس سارے معاملے کے اندر جو ساری چیزیں سامنے آئی ہیں اس نے خطرناک صورتحال کو ڈیولپ کر دیا ہے. یعنی عمران خان کو جس انداز کے اندر اب اس قید تنہائی کے اندر رکھا گیا ہے اور جو کچھ ہوتا رہا ہے اور جو خدشات تھے اب وہ درست ثابت ہوئے ہیں. لیکن ڈاکٹر عظما کو اور ڈاکٹر فیصل کو یہ پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی یا نہیں کرنی چاہیے تھی. اب وہ بڑی مشکل صورتحال میں تھے. ایک طرف تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ جواب جمع کروا دیتے, اور دوسری بات یہ ہے کہ جب حکومت نے اپنا ایک موقف دیا جو ان کے بقول جھوٹ تھا تو پھر انہوں نے اپنا موقف دیا ہے. لیکن حکومت نے جو پراپیگنڈا کیا کہ پی ٹی آئی کے کارکنان آ گئے تھے, یہ ہو گیا تھا, وہ ہو گیا تھا, یہ تو ایک بغیر قصہ کہانی لگتا ہے. اب یہاں پہ سہیل آفریدی نے جو جملے کہے ہیں, جو ان سے سوالات ہوئے ہیں, ویسے تو پریس کانفرنس کے اندر آج انہیں ایک واضح قسم کا اعلان کرنا چاہیے تھا, لیکن وہ انہوں نے نہیں کیا. ایک کنفیوز قسم کا معاملہ تھا. اور ڈاکٹر عظما نے بھی صحت کے حوالے سے فٹ قرار دے دیا. یہ ان کا بھی ایک بہرحال جس طرح بھی انہوں نے بات کی ہے تو یہ ایک میسج انہوں نے دیا ہے جو ان کے لیے بھی ایک بڑی عجیب سچویشن وہ پریس کانفرنس پیدا کر گئی ہے. اور یہ پریس کانفرنس ڈاکٹر عظما کو اور پی ٹی آئی کو الٹی پڑ سکتی ہے, جو اس وقت چونکہ ججز بھی بہانے ڈھونڈ رہے ہوں گے. لیکن سہیل آفریدی نے ایک بات بڑی عام کی ہے. انہوں نے کہا یا تو عدالتوں کو تالے لگائیں گے یا سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز یہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کروائیں گے. جو کچھ آپ نے کہا اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. حکومت کا رویہ افسوسناک تھا, جس انداز میں ڈاکٹر فیصل اور ڈاکٹر عظما کے ساتھ جو کچھ کیا گیا. اب ڈاکٹر جو فیصل ہیں انہوں نے بتایا کہ وہ مجھے بٹھا کے چلے گئے. جب ہم اڈیالہ میں گئے وہاں بھی عمران خان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. حالانکہ باہر یہ خبریں آ رہی تھی کہ شاید پہلے وہاں پر چیک اپ ہو رہا ہے, ملاقات ہو رہی ہے, تو ایسی کوئی بات نہیں تھی. ان کو بٹھائے رکھا اور ان کو پتہ ہی نہیں تھا, ملاقات بھی وہاں پہ نہیں ہوئی, اور ان کو گاڑیوں میں بٹھایا گیا. ایک کو پیمز ہاسپٹل لے گئے اور ایک کو ڈاکٹر فیصل کو شفا کی طرف لے گئے. وہ صبح تک انتظار کرتے رہ گئے اور بتایا گیا کہ شاید وہ نہیں آ سکے. یہ ایک پورا کھیل کھیلا گیا بقول ڈاکٹر عظما کے, جس انداز کے اندر یہ ساری پیش رفت ہوئی ہے. اب اس پہ محمود خان اجگزئی کا بھی رد عمل آیا کہ معلوم نہیں کون سی قوتیں ہیں جو حالات کو معمول پر نہیں آنے دینا چاہتی. سب نے یقین دلایا تھا کہ نہ احتجاج ہوگا نہ جلوس, مگر رات کے واقعات نے کئی سوالات کھڑے کر دیے. ڈاکٹر فیصل سلطان اور ڈاکٹر عظما خان کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا. تحریک انصاف آپ سے کچھ نہیں مانگ رہی, صرف انصاف مانگ رہی ہے. جب سپریم کورٹ کے احکامات نہیں مانے جائیں گے تو پھر کس کی بات سنی جائے گی؟ خدا را ملک کو خانہ جنگی کی طرف نہ دھکیلو. تو یہ انہوں نے میسج دیا. اسی طرح کا یعنی میسجنگ وہاں سے بھی ہوئی ہے کہ عمران خان کو شفا اسپتال جانے کی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی. پھر وہ کہتی ہیں میں نے ان کو ساری بات جو ہے وہ سمجھائی ہے. اب اس صورتحال کو دیکھیں تو یہ پوری ایک گیم بنائی گئی تاکہ بظاہر لگے کہ ہم نے عدالت کی فیصلے پہ عمل درآمد کر دیا ہے. لیکن جو ڈاکٹر عظما نے عمران خان کو فٹ قرار دیا ہے, اگرچہ انہوں نے وضاحت کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن اس جملے کا حکومت جو ہے وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش یقینی طور پر جو ہے وہ کرے گی, اور وہ کہیں گے کہ کوئی ایمرجنسی اس طرح کا ایشو نہیں تھا. اب پی ٹی آئی جو ہے وہ لانگ مارچ کی تاریخ پہلے طے کرے گی, یعنی جلدی ہوگا. اس حوالے سے ان کی جو مشاورت ہے وہ یقینی طور پر ہوگی. پی ٹی آئی ممکنہ طور پر اسمبلیوں سے استعفیٰ بھی دے سکتی ہے. اب ان کے پاس آپشن محدود ہیں. جس طرح پاکستان کی سیاست کے اندر ان کا جو سکوپ ہے, ان کا رہنا وہ مشکل بنایا جا رہا ہے. حالات ایک نئے جو ہے وہ تصادم کی طرف بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک مرتبہ پھر میچ پڑ گیا. ایک طرف جو چیف کمشنر اسلام آباد کے ذریعے حکومت پاکستان نے ایک درخواست دی تھی اور اس درخواست کا اعتراض لگا کے کل واپس کیا گیا تھا. اعتراض دور کر کے اس کو دوبارہ دائر کر دیا گیا ہے نظر ثانی اپیل, یعنی کہ اس پر ریویو کیا جائے اور بجائے گورنمنٹ ہاسپٹل کے جو شفا انٹرنیشنل کے اندر عمران خان کو لے جانے کی بات کی گئی ہے, یہ باقی قیدیوں کے لیے اس طرح کے کیا احکامات ہوں گے, تو اس کو بنیاد بنا کر ایک تو ریویو پٹیشن فائل آج پراپر کر دی گئی ہے. دوسری طرف پی ٹی آئی نے بھی عمران خان کی فیملی نے
डॉक्टर उज़मा ने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी है। अब ये जजेस का बेंच बरकरार रहता है, अगर तो वो अवेलेबल हुआ तो जल्द इसकी समाअत जो है वो लग सकती है, और एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ये जो जजेस हैं इनका ये बहुत बड़ा इम्तिहान होगा कि ये इन लेटर एंड स्पिरिट अपने फैसले पर अमल दरामद करवा पाते हैं या नहीं। लेकिन एक तरफ पीटीआई के कारकुनान की बजाय इस्लामाबाद वहां पे अवाम निकली और उसको बुनियाद बनाकर हुकूमत ये बयानियां बनाने की कोशिश कर रही है कि पीटीआई के चूंकि कारकुनान आ गए थे, सिक्योरिटी इश्यूज बन गए थे, तो इस वजह से शिफा के अंदर हम नहीं ले जा सके। दूसरी तरफ डॉक्टर उज़मा को प्रेस कॉन्फ्रेंस की बजाय उन्होंने अदालत ने वाज़ेह अहकामात दिए थे कि किसी किस्म का सियासी बयानबाजी नहीं होगी। हालांकि ये सूरत हाल है, सियासी बयानबाजी ये नहीं है, ये अपने तौर पर वो फैक्ट बयान कर रही हैं। अदालत ने पहले ही इतना लिमिटेड किया मामलात को, इतनी पाबंदियां लगाई और फिर उसको रौंद दिया गया, तो अब मुमकिन है अदालत भी कहे कि आपने चूंकि इसके अंदर खिलाफ वर्जी कर दी है तो कोई रिलीफ ना मिले, जहां पहले ही रिलीफ की एक गैर मामूली किस्म के ये हालात पैदा हुए हैं। तो तहरीके इंसाफ के पास सड़कों पर जंग लड़ने के अलावा अब कोई रास्ता बगैर नहीं बचा है, और जो कुछ जैसे इस मुल्क को चलाया जा रहा है शायद चलाने वाले समझते हैं कि हम इसी तरह चलाते रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।